बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सारा हसन ऑफिशियल के साथ मैं हूँ सारा हसन। तो जनाब, जब सेनेट ऑफ पाकिस्तान बना था तो उस वक्त की सोच के बनाया गया था कि सेनेट जो है वो वफाक को मजबूत करेगा, सेनेट से सूबों में एहसास महरूमी ख़त्म होगा। लेकिन जब से सेनेट बना है उसके बाद से सेनेट में जब इलेक्शन होते हैं तो वो पाकिस्तान के सियासी निज़ाम की कलई खोल के रख देते हैं। सेनेट क्या हुआ, लगता है कि कोई मंडी लग रही है और बस करोड़ों और अरबों रुपए में लोग और वोट बिक रहे हैं और वो फिर सेनेटर बनकर आ रहे हैं। और सेनेटर बनने वाले लोग वो हैं जो कभी किसी पार्टी में होते हैं, कभी किसी पार्टी में होते हैं, कभी किसी पार्टी में होते हैं। ना उनकी कोई सियासी वफादारियां हैं। वफादारी क्या है? सिर्फ एटीएम है। एटीएम, जिसके पास एटीएम मशीन है वो सेनेटर बन सकता है। अगर आपके पास भी अच्छे खासे मालदार हैं और आप असर रसूख रखते हैं, आप अच्छे पैसे डोनेट कर सकते हैं, तो आप सेनेटर्स को ख़रीद सकते हैं, तो आप भी सेनेटर बन सकते हैं। तो जनाब, आज जो है वो जो फरवरी 2024 के इंतखाबात के बाद जो एक नामुकम्मल मरहला था वो मुकम्मल हो गया है। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली मुकम्मल होने के बाद खैबर पख्तूनख्वा की से सेनेट की 11 नशिस्तों पर आज इंतखाबात हो गया। बड़ा ही दिलचस्प इंतखाब था। पहले सुप्रीम कोर्ट का कॉन्ट्रोवर्शियल डिसीजन सामने आया, जिसके बाद बंदर बांट हुई मखसूस नशस्तों की। 25 के करीब मखसूस नशस्तें जो हैं वो उन पार्टीज़ को दी गई जिनका हक़ नहीं था, यानी कि अपोजिशन की तमाम पार्टियां, जैसे PMLN है, जिसमें पीपल्स पार्टी है, GUIF है और ANP है। और उसके बाद फिर जो है जिस तरीके से हलफ बर्दारी हुई और फिर आज जो है सेनेट के इंतखाबात के लिए बैलेट हुआ, तो अब तक की जो गैर सरकारी गैर हतमी नताइज हैं वो बिल्कुल ऐन उसके मुताबिक हैं जो प्रेडिक्शन की जा रही थी। वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हर वक्त हुकूमत को सड़कों पर लाके टफ़ टाइम देने की बातें करती है, वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस हुकूमत को फॉर्म 47 की हुकूमत कहती है, वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो 5 अगस्त को एक बड़ी जलसे की तैयारी कर रही है, वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके कायद, जिसके रहनुमा, जिसके लीडर इमरान खान इस हुकूमत से मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है। उसी तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पावर शेयरिंग का एक फार्मूला तय किया अपोजिशन की पार्टीज़ के साथ, और फिर ये हुआ कि सेनेट में जो पावर शेयरिंग का फार्मूला बनाया गया था कि 6 नशस्तें जो थीं वो मिली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और अपोजिशन 5 नशस्तें लेने में कामयाब हुई। ये वही मेनो एंड वही फार्मूला था जिस पे पहले से बात हो रही थी। इसी के लिए कोशिश की जा रही थी कि बिला मुकाबला अनअपोज्ड हो ये सारा इलेक्शन, और जो कवरिंग कैंडिडेट्स हैं उनको मजबूर किया गया कि वो अपने कागजात नामजदगी वापस ले लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। और फिर इसी तरह से वो तहरीक इंसाफ जो कि खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में मेजॉरिटी में होकर 8 सीटें ले सकती थी, उसने 6 सीटें लेने पर इत्तफाक़ किया। यानी कि खैबर पख्तूनख्वा से KP असम्बली ने PTI के 6 सेनेटर्स को मुंतखब किया। बाकी 5 सेनेटर्स जो हैं वो जो मुंतखब किए गए असम्बली से, उनका ताल्लुक़ दीगर जमातों से है, जिसमें GUIF है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है। और तहरीक इंसाफ अक्सरियत में होने के बावजूद भी 8 नशस्तें जो ले सकती थी, सेनेटर्स मुंतखब करा सकती थी, वो क्या पावर शेयरिंग फार्मूला उन्होंने तय किया, किसने किसको कितने पैसे दिए, कहाँ पे ATM किसका इस्तेमाल हुआ, ये सब चीज़ें सबको बखूबी पता हैं। लेकिन जो है वो 6-5 का फार्मूले के तहत जो है आज सेनेट का इंतखाब मुकम्मल हुआ। कोई एक नज़र डालते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जनरल सीटों से जो लोग मुंतखब हुए वो फैसल जावेद हैं, मुराद सईद हैं, मिर्ज़ा आफरीदी हैं और नूरुल हक कादरी हैं। मिर्ज़ा आफरीदी जो हैं वो उनके ऊपर बहुत कॉन्ट्रोवर्सीज़ हैं। 9 मई के बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पार्टी से अलहदगी इख्तियार की। उसके बाद पार्टी में उनके ख़िलाफ़ बातें होना शुरू हुई। फिर उसके बाद वो इधर उधर भी टामाटोलियाँ करते रहे कि कोई और पार्टी उनको लिफ्ट करा दे, वो भी नहीं हुआ। और फिर उसके बाद उन्होंने वो काम किया जो हर जगह चलता है, यानी कि अपनी ATM खोला और पार्टी के ऊपर पैसे खर्च करना शुरू किए, पार्टी की लॉयल्टी को हासिल किया। और फिर इमरान खान ने भी जो लिस्ट दी उसमें मिर्ज़ा आफरीदी का नाम शामिल था और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सेनेटर बनने में कामयाब हुए। मुराद सईद लॉयल कारकुन है, बहुत ज़्यादा वोट मिले उनको। फैसल जावेद को भी सेनेटर मुंतखब किया गया। तो ये तो तहरीक इंसाफ के जनरल सीटों पर मुंतखब होने वाले अफराद थे। इसके अलावा ख़वातीन की तरफ से रुबीना नाज मुंतखब हुई और टेक्नोक्रेट की सीट पे आज़म स्वाति साहब मुंतखब हुए। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो 6 सेनेटर्स हैं जो कि KP असम्बली से मुंतखब होकर सेनेटर बने हैं और सेनेट का हिस्सा बनेंगे।
ذکر کر لیتے ہیں اپوزیشن کا. تو اپوزیشن کی جانب سے نیاز احمد, طلحہ محمود, جی ہاں, جو پہلے GUIF میں ہوا کرتے تھے, سینیٹر طلحہ محمود, اب انہوں نے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر جو ہے سپورٹ سے سینٹ کا الیکشن جیتا. تو نیاز احمد, طلحہ محمود, عطا اللہ حق, اور اس کے علاوہ وومن کی سیٹ پہ روبینہ خالد, اور ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پر جو ہے دلاور خان صاحب. کافی کانٹروورشل ہے دلاور خان صاحب, کبھی کسی پارٹی کبھی کسی پارٹی میں. یہ سب کے سب جو ہیں وہ سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں اپوزیشن کی جانب سے. تو جناب بندر بانٹ کا جو کھیل تھا وہ مکمل ہوا, سینٹ مکمل ہوئی, اور سینٹ میں اب جو پوزیشن بنتی ہے دیکھتے ہیں کہ حکومتی اتحاد کے پاس 2/3 اکثریت ہے کہ نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور نے ایک دفعہ پھر ثابت کیا کہ وہ جو ہے وہ کتنے قریبی سپاہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے, اور اس پوری کی پوری پاور شیئرنگ فارمولے سے, پاور شیئرنگ ایگریمنٹ سے تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کے سامنے جھکتی ہوئی دکھائی دی. وہی تحریک انصاف جو اسٹیبلشمنٹ کو ٹف ٹائم دینے کی بات کرتی ہے, وہ کسی نہ کسی طرح کمپرومائز نظر آئی. وہ کیوں کمپرومائز نظر آئی؟ اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ جو علی امین گنڈاپور ہیں ان کو لگتا ہے کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ جائے گی, اور تحریک عدم اعتماد میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ممبران صوبائی اسمبلی ہیں لیکن وہ علی امین گنڈاپور کے حق میں نہیں ہیں, اور وہ ہارس ٹریڈنگ کرتے ہوئے تحریک عدم اعتماد میں دوسری پارٹی کو سپورٹ کریں گے اور وہاں پہ جائیں گے. تو ایسے میں علی امین گنڈاپور نے اس وقت پارٹی میں رہتے ہوئے اپنی پوزیشن کو مضبوط کرنے کی ایک کوشش کی. اسٹیبلشمنٹ کی جو بساط تھی اس میں ایک مہرہ بنے, کامیاب ہوئے, اور وہی رزلٹ لا کے دیے جو کہ ان سے توقع کی جا رہی تھی. اس نے پارٹی کے اندر جو اختلافات پیدا کیے, پارٹی کے اندر جو شکستیں ریخت ہوئی, وہ اپنی جگہ ہیں. خرم ذیشان ابھی بھی اڑے ہوئے ہیں, وہ اپنے آپ کو نظریاتی کارکن سمجھتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بانی PTI کسی کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات جب کرنے کو تیار نہیں تھے تو علی امین گنڈاپور نے کس کے کہنے کے اوپر پاور شیئرنگ کا جو فارمولہ ہے سینٹ الیکشنز کا یہ طے کیا. ٹھیک ہے, وہیں مبصرین بھی یہ بات سمجھتے ہیں کہ اگر علی امین گنڈاپور, جو ان کے بقول انہوں نے کہا کہ اگر وہ یہ نہ کرتے تو تحریک انصاف میں بہت سے ایسے لوگ تھے جو بہت ایزی آپشن سے کہ کچھ پیسے لے کے اپنے ووٹ آگے پیچھے کرتے, اور پارٹی شاید اتنے بھی سینیٹر منتخب نہ کرا پاتی جو اس وقت کرا پائی ہے پاور شیئرنگ فارمولے کے تحت. تو جناب دیوار سے لگی PTI نے ایک سمجھوتا کر لیا ہے. علی امین گنڈاپور اپنی وزارت اعلیٰ جو ہے جو ان کے پاس خیبر پختونخوا کی ہے وہ بچانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. تحریک انصاف نے ایک دفعہ پھر مذاکرات تو نہیں کیے اپوزیشن سے, لیکن اپوزیشن کے ساتھ مل کے سینٹ کا الیکشن بھرپور طریقے سے لڑا ہے, ڈیزائر نتائج دیے ہیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جماعت جو ہے وہ 5 اگست کو کس طرح کا جلسہ کرتی ہے. کیا وہ جلسہ واقعی ایک مشہور جلسہ ہوگا؟ کیا وہ آر یا پار ہوگا؟ کیا وہ اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے گی؟ یا وہ پھر پہلے کی طرح ایک ایسا جلسہ ہوگا جس میں کارکنوں کو اکیلا چھوڑ کر واپس علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ کہیں غائب ہو جائیں گے, اور پھر 2 دن کے بعد نظر آ جائیں گے اور پھر بتا دیں گے کہ وہ تو وہیں موجود تھے پر وہ کسی کو دیکھ نہیں رہے تھے کیونکہ انہوں نے ایک سلمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی. تو جناب سینٹ کا یہ انتخاب جو ہے مکمل ہو گیا ہے. پاکستان کی سینٹ جو ہے وہ اب مکمل قرار پائے گی, اور اب سینٹ میں یہ دیکھنا ہوگا کہ کون سی پارٹیز ایسی ہیں کہ حکومتی جو اتحاد ہے اس کے پاس 2/3 اکثریت ہے کہ نہیں. جو ابھی انیشل نمبرز ہیں غیر حتمی غیر سرکاری نتائج, اس کے مطابق حکومتی اتحاد کے پاس 60 کے قریب نمبر ہے, جو کہ عمومی طور پر 63 یا 64 ہونا چاہیے اگر آپ کو 2/3 اکثریت چاہیے. اس والی پہ سینٹ میں کیا پوزیشن بنتی ہے اس پہ تو کل بات کریں گے, لیکن آج ایک دفعہ پھر بھرپور طریقے سے سینٹ کے انتخابات نے ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان میں سینٹ وفاق کی علامت نہیں ہے, بلکہ پاکستان میں سینٹ اس سیاسی نظام کی علامت ہے جس میں پیسے سے ہی سب کچھ کیا جا سکتا ہے, چاہے وہ ووٹ خریدنے ہوں, چاہے وہ پارٹی میں شامل ہونا ہو, پولیٹیکل پارٹی بنانی ہو, سینیٹر بننا ہو, یا پھر آگے ملک چلانے کے لیے اپنے لیے راستے بنانے ہوں. تو یہ آج کی ایک ون لائنر یہی ہے کہ سینٹ کے انتخابات پاکستان کی سیاست کی بخوبی عکاسی کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے.